अजीजों, आज हम देखेंगे खुदावन यीशु मसीह दुनिया में क्यों आया। उसका दुनिया में आने का मकसद क्या था। पहली आमद यीशु मसीह का आना क्या जाहिर करता है। सबसे पहली बात यह है कि खुदावन यीशु मसीह गुनाहों से निजात देने के लिए आया। मत्ती की इंजील पहले बाब की 21वीं आयत में लिखा है, तू उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह इंसान को गुनाह से निजात देने के लिए इस दुनिया में आया। यीशु मसीह ही वाहिद निजात दहिंदा है जो इंसान को गुनाहों से निजात दे सकता है। अगर आप किसी हॉस्पिटल में जाएं तो वहां पर आपको स्किन स्पेशलिस्ट मिलेगा, कार्डियोलॉजिस्ट मिलेगा, आंखों का माहिर जो है वो मिलेगा, दिल के जो अमराज है उसका माहिर मिलेगा, लेकिन आपको किसी हॉस्पिटल में सिन स्पेशलिस्ट नहीं मिलेगा। यीशु मसीह वाहिद ऐसा डॉक्टर है जो इंसान को उसके गुनाहों से निजात दे सकता है। हालेलुया। एक मफलूज को खुदा यीशु मसीह के पास लाया गया और यीशु मसीह ने पहले उसकी बीमारी से उसको आज़ाद नहीं किया, बल्कि उससे कहा, बेटा तेरे गुनाह मुआफ हुए। यीशु मसीह ही गुनाह का इलाज कर सकता है और यीशु मसीह ही गुनाह की मुआफ़ी दे सकता है। 38 बरस के बीमार शख्स को जब यीशु मसीह ने शिफा दी तो उससे कहा, जा फिर गुनाह ना करना। फिर लूका की इंजील 19वें बाब की 10वीं आयत अगर हम पढ़ें तो यीशु मसीह जकाई के घर में मौजूद है और वहां पर यीशु मसीह एक ऐलान करते हैं। लूका की इंजील 19वें बाब की 9वीं आयत में यीशु ने से कहा, आज इस घर में निजात आई है। हालेलुया। क्योंकि निजात दहिंदा यीशु मसीह उस घर में मौजूद है और जहां पर यीशु मसीह है, निजात दहिंदा मौजूद है, वहां पर सल्वेशन है, वहां पर निजात है। हालेलुया। फिर यीशु मसीह आगे 10वीं आयत में अपने आने के मकसद को बयान करते हैं, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया है। हालेलुया। ये ढूंढने का अमल बागे अदन ही से शुरू हो जाता है, जब आदम और हवा गुनाह में गिर जाते हैं और अपने आप को शर्मिंदगी से बचाने के लिए खुदा के सामने जाने से वो झिझकते हैं और दरख्तों के पीछे छिप जाते हैं और खुदा उनकी तलाश में निकलता है और खुदा पुकारता है, ए आदम तू कहां है। आज भी खुदा वही आवाज, वही कलाम के वसीले से खुदा इंसानों की तलाश करता है जो गुनाह में खो चुके हैं, जिस दुनिया की रंगीनियों में, चाशनियों में खुदा को भूल गए हैं और वो दुनिया के होकर रह गए हैं। और खुदा इस दुनिया में आया ताकि इंसान को उस गुनाह से निकाल सके। हालेलुया। फिर यीशु मसीह एक और इंजीली बयान में यूहन्ना की इंजील 10वें बाब की 10वीं आयत में कहते हैं, मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाएं और कसरत से पाएं। हालेलुया। यीशु मसीह का आना जो था वो इंसान को जिंदगी, बल्कि अबदी जिंदगी देना, कसरत की जिंदगी देना, और एक और तर्जमे में है खुदा की सी जिंदगी देना। आदम ने जब गुनाह किया तो उस पर मौत वारद हुई और फिर खुदा ने वहां पर कहा, तू खाक है और खाक में लौट जाएगा। लेकिन जो यीशु मसीह पर ईमान लाता है वो अबदी जिंदगी पा जाता है, वो कसरत की जिंदगी पा जाता है। और वो मर भी जाए तो यीशु मसीह ने कहा, जो मुझ पर ईमान लाता है, गो वो मर जाए तो भी जिंदा रहेगा। फिर चौथी बात हम देखेंगे, यीशु मसीह दुनिया में क्यों आया। फिदिया देने के लिए, कफारा देने के लिए, गुनाहों का कफारा देने के लिए खुदावन यीशु मसीह दुनिया में आता है। और मरकस की इंजील 10वें बाब की 45वीं आयत में लिखा है, क्योंकि इब्ने आदम भी इसलिए नहीं आया कि खिदमत ले, बल्कि इसलिए कि खिदमत करे और अपनी जान बुथेरों के बदले फिदिया में दे।
سو یسوع مسیح انسان کا کفارہ دینے کے لیے، انسان کو گناہوں سے نجات دینے کے لیے اس دنیا میں آتا ہے، کیونکہ خدا روح ہے۔ روح کفارہ نہیں دے سکتی، کیونکہ روح کے اندر نہ گوشت ہے، نہ ہڈی ہے، نہ خون ہے، اور خدا کفارہ دے نہیں سکتا کیونکہ خدا روح ہے۔ خدا ایک جسم لیتا ہے، خدا انسان بنتا ہے، اور پھر اس کے جسم بھی ہے، بدن بھی ہے، خون بھی ہے، ہڈی بھی ہے، گوشت بھی ہے، جس کے وسیلے سے وہ انسان کا کفارہ دے سکتا ہے۔ پھر یسوع مسیح کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ خدا کی مرضی پورا کرنے کے لیے اس دنیا میں آئے۔ عبرانیوں 10 باب کی 7 آیت بیان کرتی ہے، اس وقت میں نے کہا کہ دیکھ میں آیا ہوں، کتاب کے ورقوں میں میری نسبت لکھا ہوا ہے، تاکہ اے خدا تیری مرضی پوری کروں۔ ہاللویا۔ سو خداوند یسوع مسیح خدا باپ کی مرضی کو پورا کرنے کے لیے اس دنیا میں آیا۔ اور خدا کی مرضی کیا تھی، باپ کی مرضی کیا تھی؟ کہ میرا بیٹا دنیا میں جائے اور انسان کے گناہوں کا کفارہ دے۔ اور یسوع مسیح نے اس دنیا میں آ کے باپ کی مرضی کو، جیسا باپ چاہتا تھا، خداوند یسوع مسیح نے باپ کی مرضی کو پورا کیا۔ پھر یسوع مسیح کے آنے کا مقصد پہلا یوحنا 3 باب کی 8 آیت میں بیان کیا گیا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کیوں دنیا میں آئے؟ تاکہ وہ ابلیس کے کاموں کو مٹائے۔ خدا کا بیٹا اس لیے ظاہر ہوا تھا کہ ابلیس کے کاموں کو مٹائے۔ ابلیس جو ہماری زندگی میں کام کرتا ہے، خداوند یسوع مسیح جب آتا ہے تو ابلیس کے کاموں کو، اس کے ہر ایک فعل کو جو ہمیں گناہ کی طرف لے جاتا ہے، جو ہمیں منفی باتوں کی طرف لے کر جاتا ہے، جو ہمیں دنیا کی طرف لے کر جاتا ہے، جب یسوع مسیح آتا ہے تمہاری زندگی میں، جب آپ اسے ویلکم کرتے ہیں، تمہاری زندگیوں میں وہ ابلیس کے سارے کاموں کو، اس کے سارے داغوں کو، اس کے سارے نشانوں کو مٹا دیتا ہے، اور وہ اپنے خون کی قدرت سے یہ سارے کام کرتا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ابلیس سے آپ کو چھٹکارا مل جائے، اس کے کام جو آپ کی زندگی میں ہے، جو وہ کر رہا ہے کسی بھی وسیلے سے، بدروہوں کے ذریعے، گناہ کے ذریعے، بیماریوں کے ذریعے، جادو، تعویذ، ٹونے، دھاگے، کسی بھی طریقے سے اگر وہ آپ کی زندگی میں کام کر رہا ہے، ایک ہی ہستی ہے یسوع مسیح۔ اس کرسمس کے موقع پر یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں ویلکم کیجئے، اس کا سواگت کیجئے، اسے موقع دیجئے تاکہ وہ آپ کی زندگی میں آئے اور آپ کی زندگی میں سے ابلیس کے سارے کاموں کو مٹا ڈالے۔ ہاللویا۔ یسوع مسیح ہی ایسا کر سکتا ہے، اور وہ آپ کے کرسمس کو، بڑے دن کو جلالی اور مبارک اور بابرکت بنا سکتا ہے۔ اور عبرانیوں 2 باب کی اگر ہم 14 آیت پڑھیں تو لکھا ہے، یسوع مسیح کے آنے کے مقصد کو عبرانیوں کے خط کا مصنف بھی بیان کرتا ہے۔ بس جس صورت میں کہ لڑکے خون اور گوشت میں شریک ہیں، یعنی جسم کی بات کر رہا ہے، تو وہ خود بھی ان کی طرح ان میں شریک ہوا، یعنی اس نے جسم لیا، وہ خون اور گوشت میں شامل ہوا، تاکہ موت کے وسیلے سے اس کو جسے موت پر قدرت حاصل تھی، یعنی ابلیس کو تباہ کر دے۔ ہاللویا۔ یسوع مسیح نے موت کے وسیلے سے ابلیس کو تباہ کیا۔ وہ موت کے علاقے میں داخل ہوتا ہے، وہ جہنم کے اس علاقے میں جاتا ہے، پاتال میں جاتا ہے، اور وہاں پر وہ ابلیس کو شکست فاش دیتا ہے۔ اگر وہ روح میں رہتا یا خدائے روح ہی وہ بنا رہتا تو کبھی بھی اس پر موت نہ آتی۔ وہ جسم میں آیا، اس نے بدن لیا، تو بدن پر موت آتی ہے، اور وہ موت گناہ کے باعث اس پر نہیں آئی تھی، کیونکہ آدم سے کہا تھا جس روز تو کھائے گا تو مرے گا، اور گناہ کی مزدوری موت ہے۔ یسوع مسیح کی موت اس پر گناہ کی وجہ سے نہیں آئی تھی، یسوع مسیح کی یہ موت تھی، اس نے رضاکارانہ طور پر خود اس موت کو اپنے اوپر لیا، اور یسوع مسیح نے کہا تھا مجھے جان دینے کا، اپنی روح دینے کا بھی اختیار ہے، اور اسے واپس لینے کا بھی اختیار ہے۔ اور اس طرح یسوع مسیح کرسمس کے روز جب انسان بن کر اس دنیا میں آتا ہے تو موت کے وسیلے سے
जिसे मौत पर कुदरत हासिल थी, यानी इब्लीस को तबाह करे। और यूनानी में तबाह करने के लिए जो लफ्ज़ है उसका मतलब है कि मफलूज करना, किसी को ज़ीरो कर देना, किसी को सिफर कर देना। आज यीशु मसीह ही इब्लीस के सारे कामों को आपकी ज़िंदगी से मिटा सकता है, आपको इब्लीस की कैद से, बदरुओं से आज़ाद कर सकता है। और ये क्रिसमस आपके लिए मुबारक साबित हो सकता है उस सूरत में कि निजात देने वाला यीशु मसीह आपकी ज़िंदगी में आ जाए। वो क्रिसमस आपके लिए पुरनूर हो जाएगा, बामुसरत हो जाएगा और आपके लिए बाबरकत हो जाएगा। खुदा आप सबों को बरकत दे। आमीन।